चौधरी परवेज़ इलाही ने एक इंटरव्यू के दौरान इमरान खान को कैटेगोरिकली कह दिया है कि आपने एहसान फरामोश नहीं बनना। आपके ऊपर जो हमने एहसानात किए हैं उनको नहीं भूलना। अब ये क्यों कहा है चौधरी परवेज़ इलाही ने और इसका मकसद क्या है, इसके पीछे कहानी क्या है और क्या हुआ है ऐसा मसला जिसकी वजह से चौधरी परवेज़ इलाही को एंकर को बुलाना पड़ा, चैनल को बुलाना पड़ा और एक इंटरव्यू दिया। और इंटरव्यू के ज़रिए चौधरी परवेज़ इलाही ने ये पैगाम इमरान खान तक पहुंचाया और बड़ा क्लियर कहा कि आपने एहसान फरामोशी नहीं करनी है हमारे साथ, आपने हमारे साथ उसी तरह से चलना है और जो आपने वादे किए हैं काफ लीग के साथ या चौधरी परवेज़ इलाही के साथ और मुनिस इलाही के साथ वो आपने पूरे करने हैं। ये अब मैसेज देने की क्या ज़रूरत है चौधरी परवेज़ इलाही को कि आपने एहसान फरामोशी नहीं करनी है। और इमरान खान को इस मौके पर, जब इमरान खान इस वक्त चारों तरफ से घिरे हुए, इमरान खान के ऊपर काफ़ी प्रेशर है, लेकिन इमरान खान फिर भी कोशिश कर रहे हैं कि हुकूमत से अपनी डिमांड्स पूरी करवा ली जाए और जो इलेक्शन की डेट है वो अनाउंस करवा ली जाए और असम्बलियों को तोड़वा दिया जाए। ये इमरान खान चाहते हैं। तो उसमें अब चौधरी परवेज़ इलाही बजाय साथ देने के वो उनको धमकी दे रहे हैं। उनको कैटेगोरिकली उन्होंने कहा कि आपने हमारे एहसानात को मानना है और उनको फरामोश नहीं करना। ये क्यों ज़रूरत पेश आई चौधरी परवेज़ इलाही को इस तरह की बात करने की? अब आपने इसके पीछे जो मामला है वो समझना है, आपने कहानी समझनी है और आपने गौर करना है कि इस वक्त हो क्या रहा है। फिर आपको समझ आएगी कि असल में जो चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन है, इनके बारे में जो ख़बरें आती हैं कि इनकी राहें जुदा हो गई हैं, ये आपस में एक दूसरे से अलग हो गए हैं, इन्होंने एक दूसरे से रास्ता अलग कर लिया है, ये एक पार्टी बना लिया है, वो दूसरी पार्टी में चला गया है, इस तरह की बातें चलती रहती हैं। लेकिन ऐसा मामला नहीं है। ये सिर्फ़ ख़बरों में इस तरह की बातें छोड़ी जाती हैं, फिलर छोड़े जाते हैं या शुरलियाँ छोड़ी जाती हैं, लेकिन इसके पीछे जो कहानी है वो और है। असल में वो दोनों एक हैं। चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन वो दोनों एक हैं और दोनों मिल के विकेट के दोनों जानिब खेल रहे हैं। एक तरफ चौधरी शुजात हुसैन जो हुकूमत के साथ मिले हुए शहबाज शरीफ के साथ हैं, शहबाज शरीफ को अपने MNS दिए हुए हैं और शहबाज शरीफ आके उनकी मिन्नतें करते हैं कि आपने अपने MNS वापस नहीं लेने या उनको इशारा नहीं करना या उनको आँख नहीं मारनी, आपने हमारा साथ नहीं छोड़ना और जब तक हमारी हुकूमत है आपने हमारे साथ रहना है, आप जो कहेंगे हम वो पूरा करेंगे। उधर चौधरी परवेज़ इलाही वो इमरान खान को कहते हैं कि आपने हमारे साथ जो वादे किए वो पूरे किए, वो पूरे करने हर हाल में। वो आपने जो वादे हैं और उसमें जो वादे आप पहले भी करते रहे उसमें कुछ तो वादे पूरे कर देते थे, कुछ नहीं करते थे, लेकिन इस मर्तबा आपने हर वादा पूरा करना है, आपने हमारे एहसान फरामोशी नहीं करनी है। तो इंटरव्यू वाले ने पूछा कि आपकी 8-10 सीटें हैं तो आप क्यों इस तरह से, आपके बारे में कहा जाता है कि आप ब्लैकमेल करते हैं, जिसके ऊपर ये गुस्सा चढ़ा चौधरी परवेज़ इलाही को और उन्होंने इस तरह की बात की है कि एहसान फरामोशी नहीं करनी है। और चौधरी परवेज़ इलाही ने बड़ी ही इम्पॉर्टेंट बात की और उन्होंने दो टोका कि इस वक्त जो पाकिस्तान की पूरी सियासत है, जो पूरा मुल्क है, हमारी जमात के इर्द गिर्द घूम रहा है और हर जमात, हर पार्टी और हुकूमत बनाने के लिए हमारी तरफ देखा जाता है। अब चौधरियों के कहाँ राब्ते होते हैं, चौधरी कहाँ से चलते हैं, चौधरी के कॉन्टैक्ट कहाँ पर होते हैं, ये आप सब जानते हैं, ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। और आपको पता है कि वो कहाँ से चलते हैं, कहाँ से उनको कॉल आती है, रात को कुछ होता है, सुबह कुछ हो जाता है, सुबह कॉल आती है, फ़ैसला बदल जाता है, जो रात को हुआ होता है, रात को मिठाइयाँ बाँटी जाती हैं, तकसीम होती हैं कि आपको वज़ारत आला मिल गई है, लेकिन सुबह दूसरी पार्टी से वो वज़ारत आला ले लेते हैं, वो कॉल आती है। वो कॉल कहाँ से आती है, वो सब कुछ क्या होता है, ये आपको पता है, इस पर बात करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन आपने ये बात समझनी है कि अभी इमरान खान के साथ ऐसा मामला क्या हुआ जिसकी वजह से चौधरी परवेज़ इलाही को ये बात करनी पड़ी। असल में ये हुआ है कि चौधरी परवेज़ इलाही अब जो ज़िमनी इलेक्शन आ रहे हैं और जो आगे बाई इलेक्शन होने हैं, आपको पता है कि 20 बंदे जो हमज़ा शहबाज के साथ चले गए थे PTI के, वो डी सीट हो गए, इलेक्शन कमीशन ने उनको फ़ारग कर दिया, अब उनकी सीटों के ऊपर इलेक्शन होने हैं। उसके लिए चौधरी परवेज़ इलाही चाहते हैं कि PTI पूरी सपोर्ट करे मेरे कैंडिडेट्स को, जो काफ लीग के कैंडिडेट है। अब आपने ये समझना है कि किस तरह से ये अपनी सियासत कर रहे हैं और सियासत के ये बहुत पुराने खिलाड़ी हैं, बहुत तेज़ लोग हैं, ये किस तरह से सियासत कर रहे हैं। चौधरी शुजात हुसैन एक तरफ हैं, वो हुकूमत से मिले हुए हैं, चौधरी परवेज़ इलाही PTI से मिले हुए हैं और पंजाब के अंदर अपनी ग्रिप को मजबूत कर रहे हैं, पंजाब के अंदर जो अपनी कमांड है उसको मजबूत करें। और ये इमरान खान से डिमांड कर रहे हैं कि जो
ضمنی الیکشن آنے ہیں، اس میں کاف لیگ کے زیادہ سے زیادہ کینڈیڈیٹس ہوں، آپ اپنا امیدوار نہ اتاریں، ہمارے کینڈیڈیٹس ہوں، ہمارے ایم پی ہوں، تاکہ جو حمزہ شہباز کی حکومت ہے اس کو گرائیں، اس کو مل کر گراتے ہیں، اور وزیر اعلیٰ میں بنتا ہوں۔ اب چودھری پرویز الہی چاہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ مجھے بنایا جائے، اور وہ کافی عرصے سے یہ دل میں خواہش رکھتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ مجھے وزیر اعلیٰ بنایا جائے، اور وہ آج سے یہ نہیں سوچ رہے، وہ کافی عرصے سے سوچ رہے ہیں کہ مجھے جیسے موقع ملے گا میں ایک دم سے نکلوں گا اور وزارت اعلیٰ کا امیدوار بن جاؤں گا۔ وہ خبریں بھی چلواتے رہتے، وہ باتیں بھی کرتے رہتے، لیکن اب تو وہ کھل کر سامنے آ گئے، اور مونس الہی نے کھل کر بات کر دی تھی عمران خان سے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کاف لیگ آپ سپورٹ کرے تو آپ پھر ہمیں وزارت اعلیٰ دے دیں۔ تو عمران خان نے اس کے بعد سوچا تھا، اور پھر آخر کار عمران خان نے گھٹنے ٹیک دیے تھے۔ اور عمران خان اکثر کہتے ہیں، اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ میں اس طرح کی حکومت نیکسٹ ٹائم اگلی دفعہ نہیں لوں گا کہ جس میں مجھے اتحادی حکومت ملے، اس میں باقی پارٹیوں کو ملانا پڑے، میرے پاس ایسی حکومت ہو، میرے پاس فیصلہ کرنے کی طاقت نہ ہو، میرے پاس ایک لولی لنگڑی حکومت ہوتی ہے، میں کچھ بھی نہیں کر پاتا۔ وہ یہی بلیک میلنگ ہوتی ہے، وہ یہی ان کی مطالبات ہوتے ہیں، ڈیمانڈز ہوتی ہیں جو کہ سیاسی جماعتیں کرتی ہیں۔ اور خاص طور پر یہ آپ کو یاد ہے کہ شیخ رشید نے بھی کہا تھا ان کے بارے میں، کاف لیگ کے بارے میں، کہ یہ 5 ووٹوں کی پارٹی ہے، 5 ان کے پاس ٹوٹل ووٹ ہیں، اور یہ بلیک میل کرتے ہیں۔ اس کے اوپر یہ چودھری پرویز الہی یہ سب بڑے ناراض ہوئے تھے کہ ہمیں یہ اس طرح کی بات کیوں کی گئی۔ تو اب ضمنی الیکشن آ رہے ہیں، اس کے لیے یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ ضمنی الیکشن کے اندر ہمیں یہ ووٹ دیا جائے، ہمیں کینڈیڈیٹس دیے جائیں، ہم اپنے وہاں پر کینڈیڈیٹ اتاریں، اور پی ٹی آئی وہاں سے ودرا کرے، اور پی ٹی آئی اب سپورٹ دے ہمارے کینڈیڈیٹس کو، اور ہمارے کینڈیڈیٹ کو جتوا کر پنجاب اسمبلی کے اندر لایا جائے، اور پنجاب اسمبلی کے اندر ہم جو حمزہ شہباز کی حکومت ہے اس کو فارغ کر دیں۔ اب یہ پلان ہے۔ اور دوسرا پلان یہ ہے کہ اگر آپ مارچ کرنا چاہتے ہیں، لانگ مارچ کرنا چاہتے ہیں، دھرنا دینا چاہتے ہیں، یا کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں، تو اس سیٹ اپ کے اندر بھی ہمیں آپ نے جگہ دینی ہے، اور آگے حکومت جو بننی ہے اس کے اندر بھی آپ نے ہمیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے ایک تو ہمارے ساتھ، اور اگر آپ کو کوئی بھی رابطہ کرنا ہے ایسی جگہ پر جہاں سے آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو سپورٹ مل سکتی ہے، وہ نیوٹرل ہے، تو آپ کے لیے ہم سپورٹ لے کر دے سکتے ہیں، وہاں پر ہم یہ کام کر سکتے ہیں، وہاں سے آپ کو سپورٹ مل سکتی ہے۔ تو ہمارے ساتھ آپ نے جو پرومسز کیے ہیں، جو وعدے کیے ہیں، وہ پورے کرنے ہیں تاکہ ہم آگے بھی چل سکیں، اور سیاسی طور پر کاف لیگ جو پنجاب کے اندر کمزور ہے، پنجاب کے اندر ویک ہے، اس کو مضبوط کرنے کے لیے چودھری پرویز الہی یہ پورا ایک پلان کر رہے ہیں۔ چودھری شجاعت دوسری طرف ہیں، وہ اپنا ایک پوری گیم چلا رہے ہیں، اور حکومت کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، حکومت کے ساتھ مل کے 2 MNAs ان کو دیے ہوئے ہیں، اور وہ بھی جس دن ان کو اشارہ ہوا، جس دن ہلکا سا ان کو آنکھ ماری، چودھری شجاعت نے اپنے MNAs کو کہنا کہ باہر آ جاؤ، حکومت وہاں بھی گر جانی ہے۔ تو یہ ایسی پارٹی ہے، یہ چودھری پرویز الہی نے صحیح کہا ہے کہ اس وقت جو ملک کی سیاست ہے، پورا ملک ان کی جماعت کے ارد گرد گھومتا ہے، سارے وہاں پر پہنچ جاتے ہیں، ہلکا سا وہ بات کرتے ہیں، ہلکی سی کوئی ڈیمانڈ رکھتے ہیں، وہ پوری کرنی پڑ جاتی ہے۔ کیوں؟ ان کی امپورٹنس ایسی ہے، ان کی حیثیت ایسی ہے، ان کی پارٹی کے بغیر جو 2 3 4 ووٹ ہوتے ہیں وہ اتنے اہم بن جاتے ہیں کہ ان کے بغیر چلنا، ان کے بغیر حکومت بنانا، اور یہ آرام سے حکومت بنا بھی سکتے ہیں، گرا بھی سکتے ہیں، اور ایسا ہی یہ ابھی بھی کریں گے اس حکومت کے ساتھ جو شہباز شریف کی حکومت ہے فیڈرل میں، اور جو پنجاب کے اندر حکومت ہے اس میں چودھری پرویز الہی آپ یاد رکھیے گا اہم کردار ادا کریں گے۔